अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फहमुल कुरान कोर्स क्लास 9 में आप सबको खुशामदीद है। अहलन व सहलन मरहबा। आज का हमारा लेसन है सूरह अल बकरा आयत 26 टू 30। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यंफ़अुना व ज़िदना इल्मा। आमीन या रब्बुल आलमीन। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह तबारक तआला की तौहीद के दलाइल, अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ, और फिर अच्छे लोगों का अंजाम और बुरे लोगों का बदला। जो ईमान लाए उनके लिए क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जज़ा रखी है, और जो ईमान नहीं लाने वाले हैं उनके लिए क्या जज़ा, अल्लाह ताला ने क्या सज़ा रखी है। आज हम पढ़ेंगे, और हमने पिछले सबक में ये भी पढ़ा था कि जब अल्लाह तबारक तआला ने सारे के सारे इंसान और जिन और सारे के सारे जितने भी दुनिया में मौजूद हैं, बड़ी-बड़ी हस्तियाँ, उन सबको चैलेंज दिया कुरान ने, अल्लाह ने चैलेंज दिया, अगर तुमको शक है हमारे रसूल पे जो हम नाज़िल फरमाते हैं, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पे अगर तुमको शक है, या एक अल्लाह की एक होने में और उसके साथ किसी का शरीक ना होने में तुमको अगर शक है, और ये जो हम अपने बंदे पे नाज़िल फरमा रहे हैं, ये कुरान करीम, इसको इसके अल्लाह की तरफ से नाज़िल होने में तुमको शक है, कि तुम यही कहते हो ना कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मनगढ़ंत बातें लिख ली, नाउज़ुबिल्लाह माज़अल्लाह, या पहलों की कहानियाँ हैं, इस तरह से जो तुम बातें बताते हो। तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ये सब के सब को चैलेंज दिया। जब कुरान ने ये चैलेंज दिया था, तो उस जैसी किताब ले आओ, अगर ये भी नहीं कर सकते तो उसके जैसी एक सूरत बनाकर ले आओ। जब कोई ना बना सके, जब कोई सूरत, कोई आयत, कोई कुरान करीम के जैसा एक लफ्ज़ भी नहीं ला सके, तो फिर लोगों ने क्या किया, इस कुरान करीम में मीन मेख निकालने लगे, कजी तलाशने लगे, और वो आज भी जारी है। वो आज भी जारी है, और क़यामत तक की लोग ऐसे ही मीन मेख निकालते रहेंगे। किसी ने कहा कुरान करीम से 26 आयतें निकाल देनी चाहिए, किसी ने कहा औरतों के हुकूक ही नहीं है कुरान में या हदीस में, या किसी ने कहा औरतों को बहुत नीचा दिखा दिया, या किसी ने कहा औरतों के साथ नाइंसाफ़ी है, या किसी ने कहा औरत के ऊपर पर्दा कहाँ लिखा है, ज़रा कुरान की कोई आयत ढूँढ के दिखाइए। या किसी ने कहा कि जैसे यहाँ पे फरमाया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिबा मसलन मा बऊदा। तो लोगों ने क्या कहा था उससे पहले, कि अल्लाह तबारक तआला तो बड़ी छोटी-छोटी मिसालें लाते हैं, जैसे एक मच्छर की या एक मक्खी की, या उस जैसे बिल्कुल छोटी जैसी। तो अल्लाह तबारक तआला फरमाया, अल्लाह ताला ने, कि अल्लाह ताला को कोई शर्म नहीं आती है, कोई आर नहीं आती है, कि अल्लाह तबारक तआला कोई ऐसी मिसाल लाए, कोई ऐसा हक़ीर चीज़, सबसे हक़ीर चीज़ जो है क्या है, वो एक मच्छर है। मच्छर की मिसाल लाकर इंसानों को समझाने में अल्लाह को शर्म नहीं आती है। जो शर्म आती है, तो जिनको आती है वो क्या है, वो इस कुरान से अपनी पीठ फेर लेते हैं, वो इस कुरान करीम से दूर हो जाते हैं। तो ऐसा हमेशा होता रहा है। उस ज़माने में भी लोगों ने एतराज़ात किए थे कुरान करीम की आयतों पे, और आज भी लोग एतराज़ात करते हैं, और ऐसा हमेशा ही होता रहेगा। इसीलिए अल्लाह तबारक तआला ने फरमा दिया पहले ही कि अल्लाह को कोई शर्म नहीं है, अल्लाह को कोई आर नहीं है, कि अल्लाह तबारक तआला कोई ऐसी मिसाल लाए कि मच्छर की जैसी हो, या उससे भी कोई अगर छोटी-सी चीज़ होती, तो उसकी भी मिसाल अल्लाह तबारक तआला ले आती। क्योंकि इंसान, अल्लाह ताला तो छोटी से छोटी मिसाल ले आते ना, लेकिन इंसान कैसे देख पाता ना? इंसान को तो चीज़ें समझ भी नहीं आती ना। जो चीज़ें इंसान आँखों से देख सकता है, अल्लाह ताला उसी की मिसाल लाते हैं, ताकि इंसान को अच्छे से समझाया जा सके, प्रैक्टिकल अच्छे से उनको समझाया जा सके ना। जो चीज़ सामने नहीं है, जो चीज़ वजूद में नहीं है, तो अल्लाह ताला कैसे लाते हैं ना। तो इंसान तो उससे ना वाकिफ़ है, इंसान तो जाहिल है ना। अल्लाह तबारक तआला तो बहुत ज़्यादा इल्म वाले हैं। वो तो कोई भी ऐसी मिसाल लाते थे कि इंसान उसको समझ ही नहीं सकता था। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसी मिसाल लाए, जो इंसान क्या, बच्चा-बच्चा, कहीं कहीं का भी हो, गाँव का हो, शहर का हो, दुनिया के किसी कोने में भी हो, वो मच्छर से अच्छी तरह से वाकिफ़ है। तो अल्लाह तबारक तआला ने मच्छर की ऐसी मिसाल लाके दुनिया वालों को हैरत में डाल दिया। सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे ये बताया कि मादा मच्छर की मिसाल थी, और जो है मादा मच्छर ही काटती है, जबकि मेल मच्छर नहीं काटता है इंसानों को। तो अल्लाह ताला ने उनकी नफ्सियात को समझते हुए उनमें अपनी एक छोटी-सी मखलूक की मिसाल देकर बात समझा रहे हैं, कि मच्छर क्या है, उससे ऊपर भी किसी चीज़ की मिसाल बयान फरमाते हैं, यानी उससे भी हकीर चीज़ की भी मिसाल फरमा सकते थे। छोटी-सी चीज़ जो इंसान को पकड़ना चाहे अगर, तो इंसान उसको पकड़ नहीं सकता है ना। मच्छर क्या है, इंसान कितना पकड़ना चाहता है कि हमको काट रहा है तो हम लो इसको पकड़े और मार दे, या इसको ख़त्म ही कर दे। लेकिन इंसान उसको नहीं पकड़ सकता, कासिर है। और जो इतना अंधेरा होने के बावजूद भी इंसान की खुशबू सूंघ करके उसका जो है ब्लड निकाल ले जाता है।
जबकि हमारी जो बड़ी-बड़ी लेबोरेटरीज़ हैं, तो उनको अच्छी खासी रोशनी चाहिए होती है कि इंसान का ब्लड सैंपल निकालने के लिए। तो फरमाया जा रहा है कि अल्लाह ताला तो अपनी किसी भी तख़लीक को छोटा होने पे कोई शर्मिंदगी नहीं है, कि अल्लाह की मखलूक है वो। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई भी चीज़ बेमकसद नहीं पैदा की है। मच्छर को भी पैदा किया है तो इसमें भी अल्लाह का कोई मकसद है। वो किसी जानवर की ग़िज़ा है। तो अक्सर इंसान कहते हैं कि ये मच्छर क्यों बनाए? अल्लाह तबारक तआला फरमा रहे कि अल्लाह ताला को शर्म नहीं आती मच्छर की मिसाल देने में। तो मच्छर ऐसी छोटी हक़ीर चीज़ है, लेकिन उसको पैदा करने के पीछे भी अल्लाह तबारक तआला का एक मकसद है। बहुत से ऐसे जानवर हैं, ऐसे मखलूक हैं जिनकी ग़िज़ा भी वो मच्छर है। किसी का वो पेट भरते हैं। तो कभी भी इंसान को अल्लाह की बनाई हुई तख़लीक में क्यों, क्या है, मगर, ऐसा, कैसा कभी नहीं करना चाहिए। और वमा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिकून, और अल्लाह ताला जिसको चाहता है हिदायत देता है और जिसको चाहता है वो फासिकों को गुमराह कर देता है। जो नाफरमान लोग हैं उनको गुमराह कर देता है। यानी कि जो फासिकीन हैं, तो फासिकीन जो लफ्ज़ है फ़िस्क से है, फ़ा सीन क़ाफ, और जिसका लफ्ज़ी माना होता है हद अताअत से बाहर निकलना। चुनांचे कहा गया कि जो लोग खुद ही अल्लाह के कवानीन तोड़कर हद इताअत से बाहर निकल जाते हैं, वही अल्लाह के कानून की ज़द में आते हैं। इसलिए वो इन पर हिदायत इख्तियार करने के लिए जबर भी नहीं करता है। यानी कि जो भी अल्लाह की इताअत को मुँह मोड़ता है, अल्लाह की इताअत से पीछे हटता है और अल्लाह की नाफरमानी करता है, तो अल्लाह तबारक तआला उनको क्या करते हैं, फिर गुमराहियों में डाल देते हैं। ऐसे लोगों को ज़बरन या ज़बरदस्ती उनको हिदायत की तरफ पकड़-पकड़ के नहीं लाया जाता है। आयत 27, अल्लज़ीना यनक़ुदूना अहदल्लाहि मिन बादि मीसाक़िहि व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला व युफ़सिदूना फ़िल अर्द उलाइका हुमुल ख़ासिरून। जो लोग अल्लाह का अहद पक्का कर लेने के बाद उसे तोड़ते हैं और जिन रिश्तों को अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है उन्हें वो काटते हैं और ज़मीन में फ़साद करते हैं, यही लोग खसारा उठाने वाले हैं। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने अल्लाह का अहद तोड़ दिया। तो फासिक कौन है? यानी जो अल्लाह के किए हुए वादों को तोड़ दे, जो अल्लाह के किए हुए अहद को तोड़ देता है। और अल्लाह से वादा क्या है? हम सब ने अल्लाह से वादा किया है, ला इलाहा इल्लल्लाह, कि हम ए अल्लाह दुनिया में तो जा रहे हैं लेकिन अल्लाह सिर्फ़ और सिर्फ़ तेरी इबादत और तेरी बंदगी करेंगे। यानी जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, उनकी तख़लीक की, तो उनके पीठ से आदम अलैहिस्सलाम से लेके क़यामत तक की रूहों को सब के सबको बाहर लाए। वो सारे के सारे छोटी-छोटी चींटियों की शक्ल में थे। तो उन सब रूहों से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक वादा लिया कि ऐ मेरे बंदो, दुनिया में जाके तुम किसकी इबादत करोगे? तो सारे के सारे इंसानों ने कहा, ए अल्लाह, हम सिर्फ़ और सिर्फ़ तेरी ही इबादत और तेरी ही बंदगी करेंगे। तो इस वादे को, इस अहद को अहद अलस्त कहा जाता है। यानी सारे इंसान अल्लाह से एक अल्लाह की, सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करने की जो वादा करके आए थे, वो वादा है। और दूसरा एक और वादा कहा जाता है कि बंदों के साथ किए हुए वादे। तो बंदों के साथ जो किए हुए वादे होते हैं, वो उनको तोड़ते हैं। तो यही पहला जो है अहद अलस, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह का कहकर असल माबूद तो तू ही है, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तेरी ही बात मानेंगे। लेकिन अगर कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह और अमल क्या है? उसके खिलाफ काम करते हैं, उसके खिलाफ करते हैं। तो ये क्या है? फिस्क है। ये क्या है? एक ज़बरदस्त नाफरमानी है। और फिर दूसरी तरफ बंदों के साथ भी ताल्लुकात अच्छे नहीं रहते हैं। एक तरफ अल्लाह के साथ भी नाफरमानी, फिस्क है, और दूसरी तरफ बंदों के साथ भी अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं। तो हमारा दीन हमसे क्या चाहता है? एक तरफ तो हम हुकूकुल्लाह यानी अल्लाह को पहचानें और दूसरी तरफ हम हुकूकुल इबाद यानी बंदों के, उनको भी हुकूक अदा करें। बंदों के जो हुकूक हैं, तो यहाँ पे बंदों के हुकूक में सबसे पहले वालिदैन के आते हैं, उसके बाद दूसरा है सिला रहमी करना। तो इस आयत में फासिकों की पूरी तारीफ बयान फरमा दी है। यानी एक तो अल्लाह से किए हुए अहद अहले अलस्त, और जो अहद अलस्त को तोड़ देते हैं, और जो दूसरा क्या है, जिनका तो जोड़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। दूसरी किस्म बंदों के साथ जो ताल्लुक जोड़ने का हुक्म दिया है, तो उन दोनों किस्म के ताल्लुक को वो क्या करते हैं? वादों को वो तोड़ते हैं। तो यही फासिकीन है। तो कुछ लोग होते हैं जो अपने सिला रहमी नहीं करते हैं, अपने रहम के रिश्तों को भी काट देते हैं। तो सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने सारी मखलूक को पैदा कर चुके और तो फिर उस वक़्त रहम एक मुजस्सम बनकर खड़ा हो गया और परवरदिगार रहमान की कमर थाम ली। अल्लाह ताला ने उससे पूछा, कहो क्या बात है? तो कहने लगा, मैं इस बात से तेरी पनाह चाहता हूँ कि लोग मुझे काट दे, कराबादारी का ख्याल ना रखेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या तू इस बात पर राजी नहीं कि तुझे जोड़ा जाए? तू इस बात पर राजी नहीं
जो तुझे जोड़ेगा मैं भी उससे जोड़ूंगा, और जो तुझे कता करेगा तो मैं भी इसे कता करूंगा। रहम कहने लगा, परवरदिगार मैं इस पर राजी हूँ कि तो अल्लाह ताला ने फरमाया ऐसा ही होगा। यानी कि रहम जो, जिससे एक माँ का जो रहम होता है, जो एक जिससे बच्चा बेबी दुनिया में आता है, वो 9 महीने उसी कोख में रहता है, और उसी तरह से फिर बारी-बारी सारे उसके भाई-बहन उसी माँ की कोख से दुनिया में आते हैं। उसके बारे में यहाँ बात हो रही है, वही वो रहम है। तो रहम कहने लगा, परवरदिगार मैं इस पर राज़ी हूँ। तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया ऐसा ही होगा। यानी जो भी अपने भाई-बहन, रिश्तेदारों, देवर और नंद और जेठ वगैरह, इन सब की रिश्तेदारी जो जोड़ेगा तो अल्लाह ताला भी उससे जुड़ेगा, और जो इन रिश्तों को काटेगा तो अल्लाह ताला भी उससे काटेगा। यानी कि अल्लाह तबारक ताला ऐसे लोगों से खुश नहीं होता है। तो हमें क्या करना है कि अल्लाह तबारक ताला ने जैसा हुक्म दिया है रिश्तों को जोड़ने का, उनको जोड़ना है। सबसे पहला तो रिश्ता क्या है? सबसे पहला तो हुक्म यहाँ पे है, अहद अलस की बात आई है। तो अपने आप से अल्लाह, जो सारे बंदों ने अल्लाह तबारक ताला से जो वायदा किया है, सारे इंसानों ने वादा किया है, जिनको वो याद आ जाता है वो दुनिया में तौहीद पर डट जाते हैं, और जिन्होंने याद नहीं किया है वो भूले हुए हैं, तो फिर क्या है, उनको याद भी दिलाया जाता है तबलीग के जरिए से। लेकिन एक सिरे से जिन्होंने इनकार किया है, जो सिर्फ अपने आबा व अजदाद की अंधाधुंध पैरवी करते चले जा रहे हैं, तो वो गैर मुस्लिम है। उनको भी शायद याद आ जाए अगर तबलीग का जबरदस्त बात हो और काम हो। तो सबसे अहम जो वादा है यहाँ पे, अल्लाह तबारक ताला से किया हुआ वादा है, जो लोग तोड़ देते हैं। दुनिया में आके लोग अल्लाह को तो मानते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के साथ गैरुल्लाह को शरीक ठहराते हैं। अल्लाह के साथ सारे के सारे शुरका को शरीक ठहराते हैं। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ अल्लाह से मदद मांगते हैं, जो सिर्फ मुसीबत में अल्लाह को पुकारते हैं, जो सिर्फ अल्लाह पर तवक्कल करते हैं। बहुत कम ऐसे होते हैं। अक्सरियत क्या है, यहीं से जो है मुसीबत में मुब्तला हो जाती है, शिर्क की मुसीबत में। जब इंसान पर किसी सख्त परेशानी, नागहानी मौत या बीमारी आती है, अक्सरियत बहुत ज़्यादा गुमराह हो जाती है, और गुमराह होके गैरुल्लाह के आस्थानों पर चले जाते हैं। अगर एक अल्लाह पर इंसान तवक्कल कर ले और अल्लाह को ही नफ़ा और नुकसान का मालिक समझे, तो कभी भी वो गैरुल्लाह के आस्थाने पे नहीं जाएगा। इसका मतलब उसका यकीन में कमी होती है, उसको यकीन नहीं होता है, उसके ईमान में कमी होती है। इसी वजह से वो शैतान कामयाब हो जाता है इंसान को गैरुल्लाह के इस आस्थाने पर ले जाने पे। तो सबसे पहला मेन अहम यहाँ पे अहद अलस की बात है, और फिर दूसरा यहाँ पे बंदों के साथ जो वादे करता है इंसान। सबसे अहम इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे रिश्तेदारी को जोड़ने को कहा गया है कि रिश्तेदारियाँ जोड़े। और आजकल हमारे माशरे का क्या हाल है, बेटियाँ हैं या बहुएं हैं, ससुराल में जब जाती हैं तो बस उनको कैसा न जाने कैसा उनका अखलाक होता है, कि बस वो अपने चाहती हैं हम और हमारे हस्बैंड, हम दो और हमारे दो, बाकी सारे ससुराल वालों से हमसे क्या मतलब है, हमसे कोई मतलब नहीं है। तो एक जो नेक बीवी होती है, जो एक बेहतरीन बीवी होती है, वो अपने शौहर की जन्नत तैयार करती है। तो शौहर की जन्नत तभी तैयार हो सकती है कि जब वो दुनिया में अपने शौहर के जो उसके रहम के रिश्तेदार हैं उनके हुकूक अदा करे, किसी को भी जुदा ना करे, ना देवर और हस्बैंड को, ना नंद और हस्बैंड को, ना उनके रिश्तेदारों को, ना उनके वालिदैन को। यानी कि हस्बैंड के वालिदैन को भी हस्बैंड से जुदा नहीं करना है। फिर इसी तरह से अपने भी रखे कि अपने भाई बहन के हमने हुकूक अदा करने हैं, अपने वालिदैन के हुकूक अदा करने हैं। फिर अपने वालिदैन के जो भी उनके रहम के रिश्तेदारियां हैं, यानी कि खाला और मामू और चचा और फुफ्फू वगैरह, इन सब के भी हमें हुकूक अदा करने हैं। अगर कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम से कम फ़ोन करके उनकी खैरियत ले ले, और जो भी इमदाद यानी मदद वगैरह कर सकते हैं, कोई तकलीफ में है तो ये भी करें। और अपने भाई-बहनों के इंसान इसी तरह से हुकूक अदा करे। किसी से भी रिश्तेदारी मत तोड़ें, किसी भी नाइत्तेफ़ाक़ी की वजह से किसी से भी रिश्तेदारी ना तोड़े, क्योंकि जब इंसान रिश्तेदारियाँ तोड़ता है तो अल्लाह ताला भी उससे हट जाता है, कट जाता है। जब इंसान रिश्तेदारियों को जोड़ता है तो अल्लाह तबारक तआला भी उससे जुड़ जाता है। तो अल्लज़ीना यनकुदूना अहदल्लाहि, यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह का अहद पक्का करने के बाद तोड़ते हैं। तो इससे मुराद वो लोग भी हैं जो वादे करते हैं और वादा पूरा नहीं करते हैं। मुनाफिकीन की एक सबसे बड़ी जो सिफात थी वो थी कि जब वो वादा करता है तो उसके खिलाफ काम करता है। तो मुनाफिकत भी इसी के अंदर आ जाएगी। जब इंसान वादा करता है तो उसको पूरा करे। पहली चीज़ तो किसी से आस पास या बात करते वक्त या हमारे आपस में जो बातचीत होती है, किसी से कोई वादा ना करे। वादा करे तो उसको फिर पूरा करे। अगर वादा पूरा नहीं किया तो इसका मतलब उसको तोड़ दिया। तो वो सारे लोग भी इसी कैटेगरी में आ जाते हैं। कोई भी वादा करे तो उसको पूरा करें, वरना क्या है, वादा ही ना करें कि हम इस काम को अंजाम देंगे, और जब काम करने का टाइम आया तो फिर क्या किया, वादा खिलाफी की।
उसको पक्का करने के बाद, मिन बाद ही मीसाकिही, यानी मिन बाद ही मीसाकिही, यानी कि अहद को पक्का करने के बाद उसको तोड़ देते हैं। और वो जो तोड़ते हैं, जो अल्लाह ने हुक्म दिया उसको जोड़ने का, यहाँ पे इससे मुराद रिश्तेदारियां हैं। और वो फसाद करते हैं, वयुफ्सिदूना फिल अर्द, और वो फसाद करते हैं जमीन में, यानी कि सबसे बड़ा फसाद यही है कि अल्लाह की इबादत, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत नहीं की जाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत ना की जाए। दुनिया में इससे बढ़कर कोई फसाद है ही नहीं, और वो जमीन में फसाद करते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग ऐसे हैं जो खसारा पाने वाले हैं। तो खसारा, ऐसे नुकसान को कहते हैं जिसकी कोई भरपाई नहीं है। जैसे आपने एक बागीचा देखा होगा या एक लहलहाती खेत देखा होगा, जब कभी अचानक से उसमें आग लग जाती है तो उसमें कुछ बाकी नहीं रहता, सब कुछ खत्म हो जाता है। और अगर एक देखा जाए तो एक बाग या एक खेत, लहलहाता खेत दोबारा अगले सीजन में तो तैयार हो सकता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो वो क्या है, जबरदस्त खसारा उठाने वाले, जबरदस्त नुकसान उठाने वाले हैं। यानी एक ऐसा शख्स जो दुनिया में बागडोर तैयार कर रहा है, जो दुनिया की खेती, दुनिया में जो नेकियों की खेती है वो तैयार तो कर रहा है, लेकिन इन वजहों से, शिर्क करने की वजह से, अल्लाह के साथ शिर्क बिल्लाह करने की वजह से, रिश्तों को तोड़ने की वजह से, वादों को तोड़ने की वजह से सबसे बड़ा वो खसारा पाने वाला हो सकता है। तो वो समझ रहा है कि हमने तो अपनी नेकियों का एक बाग तैयार कर रखा है, हमने तो अपनी नेकियों का एक ऐसी खेती तैयार कर रखी है जो हम आखिरत में जाके उसको काट लेंगे। लेकिन जब वो आखिरत में जाता है तो वो क्या पाता है कि वो खेत जो समझ कर आया था नेकियों का खेत हमारा लहलहा रहा होगा, वहां पे क्या है, सब का सब जल चुका है, खत्म हो चुका है। अब वो जिंदगी भी नहीं ऐसी कि वो वापस जाके फिर से वो नेकियों का खेत लगा दे। ऐसा खसारा जिसकी भरपाई नहीं है। दुनिया की फसल तो वापस आ सकती है ना, अगले सीजन में वो लग सकती है, लेकिन आखिरत में अगर नेकियां बर्बाद हो गई तो उसकी कोई भरपाई नहीं है। तो खासिरून ऐसा खसारा जिसकी कोई भरपाई नहीं है, जिससे कोई भी ऐसा कोई फायदा नहीं है जो उसकी भरपाई कर सके, तो बहुत बड़ा खसारा होता है अल खासिरून। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको इस खसारे से बचाए, और अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको लोगों के और अल्लाह के जो वायदे हैं उसको पूरा करने वाला बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। आयत 28, कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुन्तुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन। तुम अल्लाह के साथ कैसे कुफ्र करते हो, हालांकि तुम मुर्दा थे, फिर उसने तुम्हें जिंदा किया, फिर तुम्हें मौत देगा, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा, फिर उसकी तरफ तुम लौटाए जाओगे। यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कैफ़ तकफ़ुरून, यानी तुम अल्लाह के वजूद का किस तरह इनकार कर सकते हो, या तुम उसके साथ किसी और को किस तरह इबादत में ला सकते हो, किसी और की इबादत को, यानी किसी गैरुल्लाह की इबादत अल्लाह के साथ कैसे मिला सकते हो। अल्लाह की इबादत तो ऐसी है सिर्फ और सिर्फ उसी की जाए, अल्लाह तबारक तआला के साथ किसी और को शरीक ना ठहराया जाए। वकुंतुम अमवातम फ़अहयाकुम, हालांकि तुम तो बेजान थे, उसने तुम्हें जिंदगी बख्शी, यानी उस जात ग्रामी ने तुम्हें अदम से वजूद बख्शा। तो एक गैर मुस्लिमीन की तरफ जब इंसान तबलीग करता है तो उसका सबसे बड़ा एक इनकार क्या होता है कि वो लोग कहते हैं कि आखिरत पे वो यकीन नहीं रखते हैं। वो समझते हैं कि बस दुनिया की ज़िंदगी जो है, बस यही ज़िंदगी है, आखिरत तो है ही नहीं, आखिरत का वो इनकार करते हैं। सारे के सारे जो कुफ्र करने वाले लोग हैं, जिन्होंने खुल्लम खुल्ला अल्लाह के रसूल और अल्लाह की इबादत का इनकार किया, यानी खुल्लम खुल्ला अल्लाह का और उसके रसूल का इनकार किया, तो वो क्या है, सबसे बड़े काफिर हैं। और उन काफिरों का यही मानना था कि हम जो दुनिया में हैं, बस यही ज़िंदगी है। जो दुनिया में हमने कमा लिया तो हमें यही मिल जाता है, पाप और पुण्य, और हम क्या है, दोबारा हमारा अगर अच्छे काम करेंगे तो हमारा दूसरा जन्म होगा, और जो है अच्छे, अगर अच्छे काम किए होंगे तो हम अच्छे वापस मनुष्य के ही रूप में वापस दुनिया में आएंगे, और वरना हमारा जो हमने पाप किए होंगे तो हम एक कुत्ता बिल्ली वगैरह की शक्ल में दोबारा आएंगे, और यही एक जो साइकिल और जो चेन है यही चलती रहेगी। बस उनका ये मानना है। या तो वो लोग मानते ही नहीं है कि दुनिया, कुछ लोगों का मानना है कि दुनिया के बाद कोई जिंदगी आखिरत की है ही नहीं, और ये इम्पॉसिबल है कि एक इंसान जो मर गया है उसकी हड्डियां वगैरह जोड़ के एक कोई शक्ति है वो उठा के उसको खड़ा कर दे। तो यहाँ पे अल्लाह तबारक ताला ऐसे लोगों को पुकार पुकार के ये कुरान उनसे कह रहा है कि तुम अल्लाह के साथ कैसे कुफ्र कर सकते हो। तुम तो, जब तुम एक ऐसी हालत में थे कि जब तुम क्या थे, अमवात, कुन तुम अमवात तुम फ़अहयाकुम के माने क्या है कि तुम तो मुर्दा थे, और तुम थे कहाँ जब तुम पैदा भी नहीं हुए थे। तुम तो उससे पहले अपने आबा व अजदाद की पुश्तों में थे, यानी कि एक तुम स्पर्म की शक्ल में थे, अपने वालिद की शक्ल में, फिर तुम्हारे वालिद कहाँ थे, अपने वालिद की पुश्त में, और फिर उनके वालिद कहाँ थे, अपने वालिद की पुश्त में, है ना। एक इंसान जब दुनिया में आता है तब उसको एक नाम दिया जाता है, एक उसको पहचान होती है। सोचे जरा, जब एक इंसान दुनिया में ही नहीं आया है तो एक इंसान जब ऐसा होता है कि वो उसका कोई काबिल जिक्र ही नहीं होता, उस पर एक ऐसा जमाना गुजरता है जब वो किसी तरह से उसका कोई पहचान नहीं, कुछ भी नहीं,
کوئی ان نون، اور اس سے پہلے وہ تھا کہاں؟ پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو زندگی بخشی. تو کیف تکفرون باللہ، کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیسے کفر کر سکتے ہو؟ حالانکہ تم اموات تھے، تم مردہ تھے، پھر تم کو کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے زندگی بخشی، اور پھر تمہیں واپس سے تم کو وہ زندہ کرے گا، یعنی کہ قیامت کے دن. اور پھر ثم یحییکم، اور پھر تمہیں واپس سے تم کو اللہ تبارک تعالیٰ تم کو موت دے گا، اور پھر تم کو واپس سے زندگی دے گا، یعنی کہ آخرت میں جو زندگی ہوگی. تو یہاں پہ 4 مرحلوں کا اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر کیا ہے. پہلا وہ ذکر جب انسان پیدا نہیں ہوتا ہے اس سے پہلے کا، وہ اموات ہوتا ہے، وہ مردہ ہی ہوتا ہے. پھر وہ ایک ماں کے جو ہے پیٹ میں آ کے 9 مہینے کا جو پروسیس ہوتا ہے، پھر وہ دنیا میں جب آتا ہے تو فاحیاکم ہے، یعنی کہ اس نے تمہیں زندہ کر دیا. ثم یمیتکم، پھر وہ تم کو موت دے گا، جو ایک سب کی موت دنیا میں واقع ہوتی ہے، جن کا انتقال ہو جاتا ہے جیسے. تو یہ ایک واقعی ایک جو پکی جو موت ہوتی ہے جس کو ہم سب جانتے ہیں، تو یہ وہی چیز ہے. ثم یمیتکم، پھر وہ تم کو موت دے گا. ثم یحییکم، اور پھر وہ تم کو زندہ کر دے گا، یعنی مرنے کے بعد تمہیں پھر سے اللہ تبارک تعالیٰ زندہ کرے گا. وہ جو زندگی ہوگی وہ آخرت کی زندگی ہوگی، وہ ہمیشگی کی زندگی ہوگی، اس کے بعد کوئی موت واقع نہیں ہوگی. تو یہ ایک انسان کے 4 مرحلوں کی یہاں بات کی جا رہی ہے. تو یہ ساری مثالیں جان کر بھی اگر تم اللہ کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کرتے ہو، تو اللہ کی ذات کا انکار کرتے ہو یا اس کی صفات کا انکار کرتے ہو، تو پھر دیکھو، تو بتاؤ تو صحیح، کیف تکفرون باللہ، تم اللہ کا انکار کیسے کر سکتے ہو؟ اللہ کی ذات کو کیسے ڈینائی کر سکتے ہو؟ اپنے وجود پر غور تو کرو. تمہارے ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے، یہ خود سے ہی نہیں بنے. وکنتم اموات، تم کچھ بھی نہیں تھے، حالانکہ تم مردہ تھے. فاحیاکم، تو اس نے تمہیں زندگی دی. ماں ماں کے پیٹ میں اور اندھیروں میں اندھیرا، وجود کے اندر اس نے تمہارے اندر روح ڈالی. اور اگر نہ ڈالتا تو دنیا بھر کے سارے ڈاکٹر بھی مل کر بھی اور سارے سائنٹسٹ مل کر بھی وہ روح تمہارے اندر نہیں ڈال سکتے تھے. اگر وہ نکال رہا ہے تو بھی اس کی کوئی روک نہیں سکتا، یعنی کہ جب بچہ بیبی دنیا میں آتا ہے تو اس کو پیدا ہونے سے بھی کوئی روک نہیں سکتا. پھر زندگی دے گا، اور پھر وہ ہر چیز کیا ہے تم کو واپس دنیا میں زندگی دینے کے بعد بھی تم کو موت دے گا، اور پھر سب کے سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ہر چیز پیئرس میں ہے، یعنی کہ موت کا جوڑا کیا ہے؟ زندگی. موت اور زندگی، اور پھر بس اس کے بعد کا معاملہ ختم. ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. ایک بچے کی روح اور ماں کے رحم میں جو ہے روح بھی ڈالی جاتی ہے ایک بچے کی روح. اور اگر ایک بچہ دنیا میں آتا ہے تو بھی اللہ کی سب سے بڑی وحدانیت کی نشانی ہے. کوئی بچہ اپنے زندگی یعنی کہ پیدائش سے پہلے نہیں آ سکتا. اللہ تعالیٰ نے اس کا وقت مقرر کر رکھا کہ وہ کب پیدا ہوگا. اور اگر دنیا کے سارے ڈاکٹر اور سارے کے سارے سائنٹسٹ مل بھی جائیں تو ایک جو مردار بچہ کبھی کبھی ماؤں کے پیٹ سے پیدا بھی ہو جاتا ہے نا، تو اس کے اندر روح نہیں ڈال سکتے ہیں. آج سائنس نے اتنی ترقی کر لی، اتنا سب کچھ بنا لیا، اور نہیں بنا سکتے اگر وہ تو ایک روح کو نہیں بنا سکتے. روح ایک ایسی انرجی ہے جو چلی جاتی ہے تو کبھی بھی دوبارہ کوئی اس کو لا نہیں سکتا ہے. سائنٹسٹ سب کچھ بنا سکتے ہیں، انسان بنا لیے، کلون بنا لیے، سب طرح کے روبوٹ بنا لیے، پوری انسان کی جیسی جو شکلیں دکھنے والی اور ان کے آرگن دکھنے والے، ان کے پارٹ دکھنے والے، ہاتھ ناک کان وغیرہ سب بنا لیے، لیکن ابھی تک کوئی بھی اس کے اندر روح نہیں ڈال سکا. تو یہ روح کیا ہے؟ یہ اللہ کی غیب کی خبروں میں سے ہے. تو اسی کی وجہ سے ایک انسان زندگی اس کو ملتی ہے، اور جب یہ روح چلی جاتی ہے تو وہ مردہ ہو جاتا ہے، وہ مر جاتا ہے. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ پھر آخرت میں جب سب دنیا میں جو ہے جب جن کو موت واقع ہو جاتی ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سب کو پھر سے زندہ کر دے گا، یعنی سب کے جسموں میں روح واپس سے ڈال دی جائے گی. ثم الیہ ترجعون، اور پھر سب کے سب اسی کی طرف لوٹ جائیں گے. جو بھی جزا ہوگی، ایمان والوں کی جو بھی جزا ہوگی وہ ان کو دے دی جائے گی، اور جو کفار ہیں، کافر ہیں، ان کو جو بھی ان کی سزا ہوگی وہ ان کو دے دی جائے گی. یعنی جب حساب کتاب کا دن قائم ہوگا، سارے کے سارے لوگ زندہ کر دیے جائیں گے، آخرت کا دن ہوگا، فائنل دن وہ ہوگا آخرت کا، قیامت کا دن، اور جس دن سب کے نامہ اعمال تولے جائیں گے، ساری زندگی کے حساب کتاب کیا جائے گا، اور پھر انسان جو بھی دنیا میں اچھے کام کیے ہیں ان کو ان کی جزا ملے گی، اور جو بھی جس نے برے کام کیے ہیں ان کو ان کی سزا ملے گی. پھر سارے کے سارے اللہ کی طرف لوٹا دیے جائیں گے. سب کو اللہ کی طرف لوٹ جانا ہے. زندگی کی ایک سب سے بڑی جو چیز ہے وہ ایک موت ہے. جب انسان موت کو یاد کرتا ہے تو پھر انسان اللہ کے اور قریب ہو جاتا ہے. لیکن موت کو کوئی یاد نہیں کرتا ہے، کہ بس وقت ہی یاد آتی ہے. جب کسی کی موت آتی ہے تو بس اس کو وقت ہی موت یاد آتی ہے. پھر ہاں اس کو لگتا ہے کہ دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ بس ایسے کیا ہے، کھیل و تماشا ہے، اور آخرت ہی سب کچھ ہے، اور ہمیں بھی اپنی تیاری کرنی چاہیے. لیکن پھر کیا ہے، ایسا انسان غافل ہوتا ہے کہ دنیا کا بندہ پھر بن جاتا ہے، اور پھر وہ یاد موت سے غافل ہو جاتا ہے. لیکن ایک مومن کیا ہے، وہ اس کو
ہمیشہ موت یاد کرتا رہتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لذتوں کو کاٹنے والی موت کو کثرت سے یاد کرو۔ یعنی انسان کتنا بھی انجوائمنٹ کر لے، کتنا بھی انٹرٹینمنٹ کر لے، لیکن جب اس کو موت یاد آتی ہے، سب چیز پھیکا ہو جاتا ہے، سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ کتنا بھی لگژری لائف اسٹائل انسان زندگی جیے اور اس کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، ایک ہارٹ اٹیک آتا ہے، انسان اچھا والا انسان ختم ہو جاتا ہے، آج ہے اور کل نہیں، رات میں زندہ تھے، سویرے ہوتے ہوتے ختم انسان۔ تو پھر کیا ہے، انسان کا دل دنیا سے کٹ جاتا ہے، دنیا کی جو چکا چوند سے ہٹ جاتا ہے، لیکن پھر انسان ایسا غفلت میں ڈوبتا ہے کہ پھر اس کو موت کو بھلا دیتا ہے، اور پھر دنیا کی جو دوڑ دھوپ ہے، دنیا کی جد و جہد ہے، اسی میں وہ کھو کر رہ جاتا ہے۔ تو ضرور یاد کرے اپنی موت کو، اور جب موت کو یاد کرے انسان تو سوچے ذرا ہم نے اپنی کیا تیاری کی ہے، اپنے رب سے ملاقات کی ہم نے کیا تیاری کی ہیں، کہ ہماری جب روح کے جو لینے آئیں گے فرشتے، وہ ہم سے کیا کہہ کے مخاطب کریں گے۔ تو ہماری اگر خواہش یہی ہے کہ وہ ہمیں نفس مطمئنہ کہہ کے پکارے، تو ہمیں نفس مطمئنہ بھی تو بننا ہوگا، ہمیں نفس مطمئنہ کے لیے ساری کوششیں بھی تو کرنی ہوں گی۔ ہم صرف خواہشوں کے بل پہ اپنی خواہش کریں اور کام نہ کریں تو پھر ایسی خواہشوں کا کیا فائدہ؟ اور پھر ہمیں اگر خواہشیں اگر ہیں تو اس کے لیے ہمیں کوششیں تو کرنی ہے نا۔ اگر کسی انسان کی ڈاکٹر بننے کی خواہش ہوتی ہے تو اس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے نا، صرف خواہشوں سے کیا فائدہ ہے نا۔ تو اس کے لیے بچپن سے وہ ایک جو ہے محنت کرنا شروع کر دیتا ہے، 7 8 9 10 11 12 تقریباً 6 6 7 7 سال لوگ ڈاکٹری کے لیے پڑھائی کرنا شروع کر دیتے ہیں، محنت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر تب وہ بھی بن بھی جاتے ہیں۔ اگر ہمارے اندر نفس مطمئنہ کی خواہش ہے تو ہمیں اپنی اس زندگی میں اپنے اللہ کے لیے، اپنے اللہ کے احکامات کے لیے، ہر کام کے لیے اپنے آپ کو مطمئن کرنا ہے کہ اللہ ہم تیرے فیصلے پہ راضی ہیں، ہم آپ کے ہر احکامات پہ راضی ہیں، اور آپ کے ہر حکم کے آگے ہم اپنے آپ کو سرنڈر کرتے ہیں۔ ہماری اپنی اس زندگی میں ہماری اپنی نہیں چلے گی، صرف اور صرف آپ کی چلے گی۔ تو یہ دنیا کیا ہے، ایک مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے، کیونکہ اس دنیا میں انسان اپنے من مطابق زندگی نہیں جی سکتا ہے۔ یہاں پہ اللہ کی حدود ہیں، یہاں پر اس دنیا کی زندگی میں اللہ کے قانون ہیں، تو اس زندگی میں اللہ کے قانون ماننے ہیں، اللہ کے حدود کو ماننا ہے۔ پھر آخرت میں انسان کیا ہے، وہ آزاد ہے، آخرت میں کوئی حدود نہیں ہوں گے، آخرت میں کوئی احکامات نہیں ہوں گے، جیسے جی چاہے انسان زندگی گزارے گا، جیسے مرضی چاہے وہاں جا کے گھومے گا، جیسے چاہے بنا حجاب کے، بنا دوپٹے کے، جیسے دل چاہے وہ جائے گا۔ لیکن کہا جاتا ہے کہ جنت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے جنتی عورتوں کے لیے پردہ رکھا ہے، یعنی کہ دوپٹہ رکھا ہے اور آنچل رکھا ہے، اور ایسے ان کے دوپٹے ہوں گے، ایسے ان کے آنچل ہوں گے کہ اگر دنیا میں ایک جو ٹکڑا، یعنی کہ ایک ذرا سا کونا بھی، وہ 1 انچ کا ٹکڑا بھی دنیا میں لہرا دیتی تو دنیا ہمیشہ کے لیے پھیکی ہو جاتی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو نفس مطمئنہ بنا دے، اور اس کے لیے ہمیں خوب خوب کوششیں کرنے والا بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ آیت نمبر 29، هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے پیدا کیا سب کا سب کچھ جو کچھ زمین میں ہے، اور پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، پھر ٹھیک کر کے اس کو 7 آسمان بنا دیا، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ ہے کہ وہی جس نے تمہارے لیے سب کچھ پیدا کیا تمہارے لیے۔ تو یعنی کہ دنیا میں جو بھی چیز پیدا کی گئی ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس کے لیے پیدا فرمائی ہے؟ انسانوں کے لیے پیدا کی ہے، سارے انسانوں کے لیے پیدا کی ہے۔ یعنی کہ یہ پیڑ پودے، درخت، بوٹے، پتے اور ہر چیز جو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، سب کچھ انسان کے لیے، آسمان اور زمین۔ یعنی تمہیں ہی نہیں بنایا، تمہاری ضرورت کی تمام تر چیزیں پیدا کی ہیں۔ جدھر تمہاری نظریں اٹھائیں وہاں دیکھو، وہاں تک کی ساری چیزیں صرف اور صرف تمہارے لیے پیدا کی ہیں۔ دیکھو ذرا سمندروں کی طرف، دیکھو ذرا پہاڑوں کی طرف، سبزیوں کی طرف، فصلوں کی طرف، اپنے نیچے زمین کو اور اس کی مٹی کو بھی دیکھو ذرا، اس کے جو نیچے جو کچھ ہے وہ سب کچھ تمہارے لیے ہے۔ ان ساری چیزوں پر نظر ڈالتے جاؤ، یہ کس لیے پیدا کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے؟ صرف اور صرف تمہارے لیے، تمہارے فائدوں کے لیے۔ کس نے بنائی ہے؟ خود سے نہیں بن گئی ہے، یہ اپنے آپ نہیں بنی اتنی بڑی دنیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اور تمہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ ان نعمتوں سے فائدہ اٹھاؤ اور اپنے رب کا احسان نہ بھولنا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی نعمتوں سے فائدہ اٹھانا ہے اور اللہ کا شکر بجا لانا ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ صرف زمین ہی نہیں بنائی، آسمان بھی بنایا۔ وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے زمین کی ساری چیزیں پیدا کی، ثم استوى الى السماء، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا تو اس نے فسواہ 7 سماوات، فسواہن 7 سماوات، تو اس نے 7 آسمان ٹھیک کر کے بنا دیے۔ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمانوں کو 7 بنایا ہے، یعنی جو پہلا آسمان ہے اسی کے اوپر ٹھیک 6 آسمان اور ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے۔ اور قرآن کریم میں ایک اور جگہ آتا ہے اسی طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ نے 7 زمینیں بھی بنائی ہیں، زمینیں بھی 7 ہیں۔ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور وہ کیا ہے، وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ اللہ سے بڑھ کر
کوئی عالم نہیں، اللہ سے بڑھ کر کوئی جانکار نہیں، اللہ سے بڑھ کر کوئی بھی علم والا نہیں ہے، سب سے زیادہ جاننے والا کوئی بھی ہے تو وہ اللہ تبارک تعالیٰ ہے۔ آیت 30، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون۔ اور یاد کرو جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا بے شک میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، تو انہوں نے کہا کیا تو زمین میں اس کو بنائے گا جو اس میں فساد کرے گا اور خون بہائے گا، اور ہم تو تیری تعریف کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، انی عالم ما لا تعلمون، جو باتیں میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ آدم علیہ السلام کا واقعہ بتایا ہے کہ سارے انسان کس طرح سے پیدا ہوئے، کس طرح وہ دنیا میں آئے، اور کیا اعزاز اور اکرام ان کو نصیب ہوا، اور اس کا مقام کیا ہے اور اسے کرنا کیا ہے۔ خلیفہ یہاں پہ جو الفاظ آیا ہے فی الارض خلیفہ، تو خلیفہ یعنی جو ایک دوسرے کے پیچھے آئے۔ انسانوں کی پیدائش سے پہلے جن اس دنیا میں آباد تھے، جو فتنہ فساد کر کے قتل غارت کر کے زمین پہ فتنہ گیزی کرتے تھے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں کا لشکر بھیجا اور سارے کے سارے جنوں کو سمندر کی طرف ڈھکیل دیا، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا۔ لیکن اس سے پہلے جب آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی، یہاں پہ اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ سب سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ میں جو ہے اس دنیا میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، یعنی ایک ایسا جانشین بنانے والا ہوں۔ جانشین یعنی ایک کے بعد ایک جانشین آنے والا۔ تو آدم علیہ السلام خلیفہ تھے، یعنی جن یہاں پہ آباد تھے، اور جنوں کے بعد جب آدم علیہ السلام آئے تو وہ پیچھے آنے والے ہوئے۔ اس طرح سے جانشین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بعد میں آنے والا۔ اور جنات کے بعد انسان جو دنیا میں آئے، انہوں نے کہا کیا تو اس میں ایسا خلیفہ بنائے گا جو اس میں فساد کرے، یعنی کہ فرشتوں نے کہا کہ تو ایسا اس میں خلیفہ بنائے گا جو اس میں فساد کرے، کیونکہ اس کو تو آزادی دی جا رہی اور وہ خون بھی بہائے گا۔ اور فرشتوں نے کہا کہ ہم تو تیری تعریف اور تسبیح کے ساتھ ہم تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں۔ تو فرشتوں کی خوراک بھی یہی ہے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح، تکبیر، تحمید، تحلیل کرنا۔ اور فرشتوں کی یہ تسبیح اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پسندیدہ یہی کلمات تھے، اور اللہ تعالیٰ کو بھی یہ کلمات نہایت پسندیدہ ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو کلمے ہیں جو زبان پر ہلکے ہیں، میزان پہ بھاری ہیں، اور رحمان کو بہت پسندیدہ ہے۔ وہ کلمے کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ صحیح مسلم 6846۔ آدم علیہ السلام جب پیدا کیے گئے اور دنیا میں بھیجے گئے، اور اس سے پہلے آدم علیہ السلام جب جنت میں تھے تو ان کو ابلیس نے بہکا دیا تھا۔ تو اسی سے ریلیٹڈ ایک حدیث ہے کہ بہت سے لوگ کہتے بھی ہیں کہ اگر آدم علیہ السلام جنت میں وہ پھل نہیں کھاتے یا درخت کے پاس نہیں جاتے تو سب کے سب کیا ہے، ہم سب جو جنت میں رہتے اور یہ دنیا آتے بھی نہیں، اور سب کے سارے انسان جنت میں رہتے۔ تو انہی کے اعتراضوں کا جواب بخاری کی حدیث 4736 میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا حضرت آدم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جب ملاقات ہوئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا آپ ہی ہے نا کہ لوگوں کو پریشانی میں ڈالا اور انہیں جنت سے نکلوایا؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں جواب دیا تو آپ بھی وہی ہے نا جسے اللہ نے اپنی رسالت کے لیے منتخب کیا، اور آپ نے خود اسے اپنے لیے پسند کیا، نیز آپ کو تو تورات نازل بھی فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا ہاں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا آپ نے تو تورات میں لکھا بھی دیکھا ہوگا نا کہ میری پیدائش سے پہلے یہ سب کچھ میرے لیے لکھ دیا گیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا جی ہاں۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اس طرح موسیٰ علیہ السلام پر غالب آ گئے، یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس طرح سے جو آدم علیہ السلام کو ابلیس نے بہکایا اور وہ جنت سے آدم علیہ السلام کا نکالنا ہوا اور دنیا میں آنا ہوا، یہ سب پہلے سے لکھا جا چکا تھا، یعنی یہ تقدیر میں لکھا جا چکا تھا، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کو تقدیر کے فیصلوں میں لکھ دیا تھا۔ تو دنیا میں انسان کا آنا اور پھر اس کے پیچھے یہ آزمائشوں کا لگنا اور پھر یہ اس طرح سے ابلیس کا بھی لگنا، پھر انسان کی کتنی چیزوں سے اس کی جنگ ہے نا۔ پہلے تو اس کو خود اپنے جو دشمن ہے اس سے اس کی جنگ ہے، اس کے خلاف، پھر اس کو اپنے جو نفس ہے اس کے خلاف اس کی جنگ ہے، پھر دنیا کی چکا چوند، دنیا سے بھی اس کے جو ہے زبردست کی جو چکا چوند کی خواہشات ہوتی ہے اس کے پیچھے بھی نہیں بھاگنا ہے، اس کو دنیا کو بس ایسے جینا جیسے اعتدال کے ساتھ۔
اعتدال میں رہ کے اس کو جینا ہی، نہ تو دنیا سے ہمیں بھاگنا ہی ہے کہ ہم رہبانیت اختیار کر لیں، نہ ہی ہمیں دنیا کے اندر مگن ہو کے رہ جانا ہے کہ بس دنیا کا بندہ بن جائیں۔ دنیا میں اس طرح جیے جیسے بیلنس کے ساتھ میں، جیسے صحابہ نے جی کے دکھایا، جیسے انبیاء نے جی کے دکھایا۔ نہ تو ہمیں دنیا کا غلام بننا ہے، نہ ہی ہمیں دنیا کو ترک کر دینا ہے، بیلنس کے ساتھ دنیا کے اندر زندگی گزارنی ہے۔ تو یہ حدیث سے واضح ہو جاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے جو بھی کیا وہ سب کیا تھا، تقدیر میں لکھا جا چکا تھا، اللہ کی کتاب اللہ میں، یعنی کہ اللہ کی جو کتاب ہے نا، جو سب لوح محفوظ ہے، اس میں لکھا جا چکا تھا، لکھا جا چکا تھا۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خلیفہ، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ میں بے شک ایک ایسا انسان لانے والا ہوں کہ جو زمین میں آئے گا ایک کے بعد ایک، اور یہ کس سے فرمایا؟ فرشتوں سے فرمایا۔ فرشتوں نے کہا کہ آپ ایسے کو بنائیں گے جو زمین میں فساد کرے گا اور خون بہائے گا، اور ہم تو آپ کی تسبیح کرتے ہیں، تحمید کرتے ہیں اور پاکیزگی بیان کرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا قال انی عالم ما لا تعلمون، کہ میں تو وہ باتیں جانتا ہوں کہ جو تم نہیں جانتے۔ تو سب سے زیادہ جو عالم ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ ہے۔ اللہ جانتے ہیں وہ باتیں جو انسان کیا اور جنات کیا اور فرشتوں کو بھی نہیں معلوم ہے۔ انی عالم ما لا تعلمون، بے شک میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، یعنی میں ہی جانتا ہوں کہ اس مخلوق کے پیدا کرنے میں مجھے کیا مصلحت ہے، تو اس کی مصلحت اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ کبھی بھی اللہ کے فیصلوں کے آگے اگر مگر ایسا کیوں یا ویسا کیوں کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے۔ جو بات بس پتا چل جائے تو اس کو بس لے لے۔ اب جو بہت سی لوگ کیا ہے، آدم علیہ السلام کا واقعہ سنتے ہیں اور کہتے ہیں جو اس پہ طرح طرح کے لوگوں نے مذاق بھی بنائے ہیں، کاش آدم جو ہے اس درخت کے پاس نہیں جاتے تو سارے کے سارے انسان جو ہے جنت میں ہوتے۔ لوگوں نے ایسے ایسے لطیفے بنائے، ایسے ایسے جوک بنائے ہیں نا، تو اللہ کا یہ تقدیر تھی، اللہ نے پہلے ہی اس کو لکھا جا چکا تھا۔ کبھی بھی ہمیں اللہ کے فیصلوں کی اور تقدیر کے آگے اپنی جو ہے نا رائے نہیں پیش کرنی ہے۔ بس جو بات بتا رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ، اسے ہمیں لے لینی ہے، اسے ایکسیپٹ کر لینا ہے۔ ہاں، جو بتانے کا مقصد ہے اس واقعے میں، جو اللہ تبارک تعالیٰ نے بتایا ہے، یہ واقعہ لائے ہیں اور بتایا ہے کہ انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے، اس مقصد کو ہم جانے کہ ہمارا مقصد کیا ہے، ہم اپنے اصلی دشمن کو پہچانے، ہمارا جو زندگی کا جو مقصد ہے، وہ زندگی دی گئی ہے تو کیوں دی گئی ہے۔ اور ہمارے جو ابا آدم علیہ السلام ہے وہ اس دنیا میں آئے تھے تو اسی لیے آئے تھے کہ تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان اور جنات کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ وما خلقت الانس والجن الا لیعبدون، کہ ہم نے انسان کو اور جناتوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ صرف میری بندگی کریں، میری عبادت کریں، میری اطاعت کریں، نہ کہ دوسروں کی۔ افسوس ہے، مگر آج افسوس کہ آج معاشرے میں اگر آپ نظر اٹھا کے دیکھیں کہ سارے لوگ کس کی عبادت کر رہے ہیں۔ کوئی اپنی جاب کی عبادت کرتا ہے، کوئی اپنے بچوں کی عبادت کرتا ہے، کوئی اپنے شوہر کی عبادت کرتا ہے، تو کوئی اپنے فون کی عبادت کرتا ہے، تو کوئی اپنے بزنس کی عبادت کرتا ہے۔ عبادت کا معنی ہی کیا ہے؟ انسان اپنی تزلزل اور عاجزی کے ساتھ اسی کے آگے جھک جائے، یعنی ہر چیز کو پیچھے اٹھا کے ڈال دے اور جو اس کا معبود ہے اسی کے آگے وہ جھک جائے۔ تو ہم کیا سمجھتے ہیں کہ بتوں کے آگے پوجا پاٹ کرنا، بتوں کے آگے پرستش کرنا، یا عیسیٰ علیہ السلام کے آگے جو ہے نا پریئر کرنا، یہی بت ہے؟ تو بت دراصل ہر وہ چیز ہے جو اللہ کی اطاعت سے انسان کو دور کر دے، اللہ کی اطاعت سے ہٹا دے، اللہ کی عبادت سے دور کر دے۔ تو چاہے اس میں کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، چاہے ایک ایسی اولاد جس کو وہ اللہ سے بڑھ کر محبت کرتا ہے، چاہے اس کے والدین بھی ہو سکتے ہیں جس کو وہ اللہ سے بڑھ کر محبت کرتا ہے۔ لیکن ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ کہ ایمان کا تقاضا ہی یہی ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ جو ایمان والے ہوتے ہیں اللہ کی محبت میں شدید ہوتے ہیں۔ ایک ایمان والا جو ہے اس کو سب سے زیادہ اللہ سے محبت ہونی چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں دی ہیں، آج کی ہم نے آیتیں جو پڑھی ہیں اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے لیے ہر چیز تو دی۔ اگر ہم غور کریں اپنی آس پاس کی چیز کو، ہر چیز تو دی ہوئی اسی کی ہے نا۔ ہمارے جو والدین ہیں اللہ نے دیے، ہماری اولادیں اللہ نے دیے، ہم جس گھر میں رہتے ہیں وہ اللہ نے دی، جو ہم کھاتے پیتے ہیں وہ اللہ کی دی ہوئی ہے، جو ہمارے پاس مال دولت جویلریز ڈریسز سب کچھ تو اللہ کا دیا ہوا ہے۔ ہم نے اپنے رب کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ ہم نے تو اپنے رب کا شکر تک کی نہیں ادا کیا، صرف اور صرف سوائے ناشکری کے صرف ناشکری کرتے ہیں کہ میرے پاس جو نہیں ہے اسی کو ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ دیکھو میرے پاس تو یہ نہیں ہے، یعنی کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مثال کے طور پہ آپ کو 1000 یعنی کہ 999 جو چیزیں دی ہیں آپ اس کو نہیں کاؤنٹ کرتے ہیں، اس کو نہیں گنتے ہیں، لیکن ایک جو چیز نہیں دی ہے ہو سکتا ہے اس کے پیچھے بھی جو مصلحت ہے، انسان اسی کو کہتا ہے کہ لو مجھے تو یہی نہیں ملا، بس مجھے نا میں ہی بد نصیب ہوں، میں ہی جو ہے
میری قسمت خراب ہے، میرے ساتھ وہ ہے، میرے ساتھ بیڈ لک ہے، میرے ساتھ جو ہے ایسے ہے اور ایسا ہے۔ اس طرح سے انسان اللہ نے جو اس کو 999 چیزیں دی ہوئی اس کا شکر ادا کرنے کے بجائے وہ ناشکری کے الفاظ کلمہ کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ناشکری کرنے والوں کو سخت ناپسند کرتے ہیں۔ شکر کرنے والی زبان اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اور ہم سب کو اللہ کا شکر گزار بندہ بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منی انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔